अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? रात से बड़ी परेशान हूँ। किसी ने मशवरा दिया है कि आप ऐसे अपनी कहानी ना लिखें। समझ आइए कि ऐसे आपके लिए कोई मुश्किल ना पड़ जाए। तो मेरे पास कोई हल नहीं है, तो मैंने सोचा चले ठीक है, थोड़ा बहुत जो है ना मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। कुछ मेरी मजबूरी भी है, ठीक है। तो मजबूरी मेरी ये है कि मैं बीमार रहती हूँ, काम अब कोई करती नहीं हूँ, बस नमाज़ पढ़ती हूँ। तो मैं कहती हूँ कि आप लोग मुझे वो जो क्या कहते हैं सब्सक्राइब करेंगे और फिर इंशाल्लाह वो किसी ने बताया फिर ऐसे मेरी दवाइयों का ख़र्चा भी निकल आएगा। तो मैं आपको ये बता रही थी ना कि मेरे जो ये है कि आखिर मेरा कसूर क्या है। हाँ, तो मैंने आपको कहा था कि वो जो मेरे ससुराल वाले थे फिर वो मुझे मारते थे। कोई गलती होगी तो गलती मेरी ये थी, मैं आपको बताना चाह रही हूँ। गलती ये थी कि थोड़ा थोड़ा शेयर करूँगी, ज़्यादा नहीं करूँगी, ठीक है। गलती ये थी कि मेरा देवर था, उन्होंने उसका रिश्ता किया और जब वो रिश्ता देखने आए तो उन्होंने पूछा, दो भाई थे ना, उन्होंने पूछा कि आपकी जो बड़ी बहू है वो किधर है। उन्होंने कहा कि मेरी बड़ी बहू तो अमेरिका में होती है, बेटा भी अमेरिका में होता है, ठीक है, और बस ये बेटा इधर है। तो मोहल्ले में उन्होंने इतना किसी के साथ बनाई नहीं हुई थी और वो लोग रिश्ता पक्का करके वैसे देखा उन्होंने, घर खाते पीते हैं, इनके पास पैसा है, लड़का भी प्यारा था, तो वो मोहल्ले से चले गए, ठीक है। मसलन के उधर से चले गए, वो रास्ते उन्होंने जो गली थी ना उसके एंड पे एक तंदूर था जिधर मैं रहती थी ना, मैं सामने घर में रहती थी जो आपको बताया था, जिसमें एक भैंस होती थी, गंदा सा घर था, और मेरी जो सास थी वो बड़े अच्छे घर में रहती थी, आमने सामने घर था। तो वो तंदूर से जाके उन्होंने पूछा कि वो जो है मैं लदा, वो जो उनका बेटा नसीम है, वो कहते कौन सा, तो उन्होंने बताया जिनकी बड़ा बेटा और बहू अमेरिका में होते हैं, ठीक है। उन्होंने कहा उनके तो कोई बहू है अमेरिका में नहीं होती, वो तो सामने आप जाके देखें दरवाज़ा जो है जिधर मझ बंधी हुई है उधर आप जाके देखें कि वो तो उधर कट्टा फक रही है, उधर वो तो गोबर में रहती है, कोई अमेरिका शहरका में नहीं रहती। उनका बड़ा दिल ख़राब हो गया और उन्होंने पीछे आए हुए मेरा दरवाज़ा खटखटाया और मुझे तो पता नहीं था ये लोग कौन है। तो मुझे दरवाज़ा खटकाया, कहने लगे ये सामने क्या लगते हैं आपके। मैंने कहा सामने मेरी अम्मी हैं। हम से के नसीम क्या लगता है, मैंने कहा देवर है मेरा, और आप इनकी बहू हैं, मैंने कहा हाँ। तो बस वो चले गए। उन्होंने उधर जाके कहा कि जी हमने ये रिश्ता नहीं करना, आप तो इतना झूठ बोल रहे हैं कि आप कह रहे हैं हमारी बहू जो है वो अमेरिका में है, वो तो सामने वो गंद मंद में रह रही है भैंस के गोबर में, ठीक है, तो आप लोग तो झूठे हैं। वो ऐसे कह के चले गए, बस उनके जाने की देर थी। फिर तो वो आए, मुझे इतना मारा, मेरा ये क्या कसूर था, मुझे क्या पता था कि ये रिश्ते के लिए आए हैं, मुझे क्यों पूछ रहे हैं। जो अगर मेरी सास होगी तो मैं तो सास ही बताऊंगी ना, या तो मुझे बता देते अगर कोई इधर आए तो तुम कहना मैं इनको जानते नहीं, तो मैं कह देती कि मैं नहीं जानती। तो नाजरीन ऐसे है कि ऐसी ही मेरी कहानी है बहुत सी, लेकिन मुझे डर लग रहा है कि मैं हकीकत बताऊं तो मेरे लिए कोई मसला ना बने। बातें तो बहुत सी करना चाहती हूँ, बहुत सी करना चाहती हूँ, लेकिन डरती भी हूँ। किसी ने मशवरा दिया मुझे आप ये ना कहानी करें, लेकिन मैं जो भी बताऊँगी वो सच ही बताऊँगी, ठीक है। तो बहुत परेशान हूँ, आप मुझे सब्सक्राइब करें ताकि जो बच्चे हैं ना मैं उनके ऊपर बोझ नहीं बनना चाहती। बेटा है मेरा दूसरे नंबर पे, तो अब यह ज़ाहिर है मैं किराए पे रहती हूँ और घर का किराया भी देना होता है, तो वो उसके पास पैसे होते हैं, मेरी तरह उनका दिल नहीं है बच्चों का। मेरा दिल तो ऐसा था कि बस जो भी किया, कहीं से भी किया, कुछ भी किया, और बच्चों को बहुत अच्छी ज़िंदगी दी, हर चीज़ दी लेके कि बच्चों को कमी महसूस ना हो। लेकिन बेटा साथ वाले कमरे में होता है,
اور میں ادھر ہوتی ہوں، اور وہ مہینہ کرایہ دینا ہے، تو جس گھر میں میں رہتی ہوں نا تو اس کا بل اتنا زیادہ آتا ہے کہ جتنا کرایہ اتنا ہی بل موٹر کا آ جاتا ہے۔ تو میں نے سوچا یہ گھر چینج کر لیتے ہیں یہ گھر۔ تو وہ اتنا حرامی ہے بیٹا میرا، اور میں ایسے بیٹھی ہوتی ہوں تو وہ آ کے مجھے کہتا میرے اوپر بہت برڈن ہے، بس میں نے نہیں اس گھر میں رہنا، میں نہیں کرایہ دے سکتا، میں نہیں افورڈ کر سکتا۔ تو میں کہتی ہوں بس میں جا رہا ہوں، میں اکیلا رہوں گا۔ ہر وقت مجھے ڈراتا رہتا ہے۔ جب یہ کچھ 4-5 مہینے ہوئے ہیں تو اس کے اوپر اس کو صرف کرایہ دینا پڑتا ہے، تو وہ مہینے ابھی آدھا بھی نہیں ہوتا تو شروع ہو جاتا ہے اس گھر میں میں نہیں رہ سکتا، اور میں بس چلا جاؤں گا یہاں سے۔ جیسے وہ ایک پنجابی کا محاورہ ہے نا کہ وہ ایک بیٹا تھا تو روز وہ چھت پہ چڑھ کے کہتا تھا ماما نہیں تو مجھے گھوڑ دے، نہیں تو میں چھلانگ لگا دوں گا، تو وہ روز دے دیتی تھی۔ ایک دن اس نے کہا لگا ہی دے۔ تو مجھے لگتا ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے میرا کوئی وسیلہ بنا دیا، یہ میرا کرائے کا اور یہ میری دعائیوں کا کھانے کا، اگر آپ لوگوں کا ساتھ ہوا تو اللہ تعالیٰ کوئی ثواب بنائے گا جو کہ میرا گھر کا خرچہ چلے اور میں اس کی محتاج نہ ہوں۔ مجھے بہت دکھ ہوتا ہے، میں سوچتی رہتی ہوں کہ بس کوئی وسیلہ بن جائے۔ یہ کیا میرے پاس ساتھ نہیں رہنا چاہتا، میں اس کو خود کہوں گی کہ جا بچے تو اپنی زندگی جی۔ اس کے پاس پیسے ہوتے ہیں، یہ لگاتا نہیں ہے۔ صبح کو میں اس کے پاس جاتی ہوں اور کہتی ہوں اٹھو مجھے ناشتہ لا دو، تو کہتا ہے یہ تو موبائل میں سے پیسے ہی نہیں نکلتے۔ ایسا پتہ نہیں میں بیمار کس لیے ہوں، اس بچے کی وجہ سے۔ جیسے یہ مجھے دیتا ہے نا میرا دل نہیں، میرے اندر کوئی چیز جاتی نہیں ہے، لیکن میری مجبوری ہے، میرے پاس کوئی سہارا نہیں ہے۔ آپ لوگ میرا ساتھ دیں، مجھے سبسکرائب کریں زیادہ سے زیادہ، تاکہ میں تھوڑا روز کوئی نہ کوئی ویڈیو ڈالوں۔ لوگ تو کسی نے تو مشورہ دیا آپ نہ آئیں اس پہ، چینل پہ نہ، بند کر دو اس کو۔ تو کیسے بند کروں، کوئی آسرا نہیں ہے۔ ساری رات جاگتی رہی ہوں، سوچتی رہی ہوں۔ کسی نے میری کل تھوڑی سی ہیلپ بھی کی، میں اس کے لیے رات بھر سوئی نہیں، اس کے لیے دعا کرتی رہی ہوں اللہ تعالیٰ اس کے بچوں کو صحت دے، اسے صحت دے، اسے تندرستی دے۔ لوگ اچھے بھی ہیں ٹھیک ہے، لیکن میں نے تو ہمیشہ لوگوں کو دیا ہی ہے۔ یہ کل پہلا دن تھا کہ میں نے کسی سے کچھ لیا، اور میں ان کی بہت شکر گزار ہوں، اور رات کو سوئی نہیں، صرف اس کے لیے دعا کرتی ہوں۔ میں آپ لوگوں کے لیے دعا کروں گی۔ میں نماز پڑھنا شروع کر دی، پہلے میں نماز نہیں پڑھتی تھی، نماز پڑھتی ہوں، بس یہ کہتی ہوں کہ میرا کوئی ثواب بن جائے۔ مجھے پتہ نہیں ہے کہ اس سے پیسے آتے ہیں ایسے باتیں کرنے سے، تو میں کسی نے کہا کہ آپ یہی کر لیں بس، اور تو کچھ کر نہیں سکتی، بیمار ہوں، زیادہ چل پھر بھی نہیں سکتی، دیکھنے میں صحیح ہوں، شوگر ہے، بلڈ پریشر ہے، مجھے ٹائیفائڈ ہوا ہے، مجھے 5 تاریخ تک انجیکشن لگنے ہیں، لیکن کیا کروں، بہت پریشان ہوں۔ اور آپ لوگ بس میرے لیے دعا کریں۔ اللہ حافظ۔